अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जावेद हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि AS न्यूज़ की जानिब से बर वक्त और हर वक्त कहीं ना कहीं हर एक वक्फे के बाद में एक ऐसी शख्सियत को पेश की जाती है जिससे आपके मालूमात के अंदर इजाफा हो। जैसा कि आप पिछले इंटरव्यूज़ के अंदर ये देखें, हमारे शमशाद खादरी साहब से हमने एक मुलाकात की जो माइनॉरिटीज़ का बहुत काफ़ी तजुर्बा रखते हैं। हमारे स्टूडियो को कई लोग फ़ोन करके ये बोले कि ओवरसीज़ के ताल्लुक़ से हमारे शमशाद खादरी साहब से इस ताल्लुक़ से बात की जाए, तो आज हम फिर उनको हमारे इस स्टूडियो में दावत दिए हैं बात करने के लिए। आइए हम उन्हीं से बात करते हैं, उन्हीं से सवाल करते हैं। शमशाद खादरी साहब, सबसे पहले हमारे ASJ न्यूज़ के रूबरू प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करता हूँ। साथ ही साथ मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि 2018 से जो ओवरसीज़ ख़ास तौर पर ऐसे नौजवान जो आला तालीम हासिल करने के लिए अब्रोड यानी जैसा लंदन है और अमेरिका है और ऐसे ममालिक को, अंग्रेज़ी ममालिक को जाके तालीम हासिल कर रहे थे, लेकिन पिछले 2018 के बाद में वो बजट जो है ना वो स्कीम के तहत उनको इजरा नहीं, अमल में नहीं लाई गई, जिसकी वजह से काफ़ी जो है ना नौजवान बच्चे परेशान है। इस ताल्लुक़ से शमशाद खादरी साहब, आपका क्या कहना है? सबसे पहले तो मैं ASJ न्यूज़ का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि मुझे इस काबिल समझा कि मैं अपने कुछ ख्यालात का इज़हार कर सकूँ। सबसे पहले तो मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जिस वक्त ओवरसीज़ स्कॉलरशिप और फ़ीस रिएम्बर्समेंट का जब ऐलान किया गया और लोगों, नौजवान बच्चों को आला तालीम हासिल करने के लिए लंदन, अमेरिका, ऐसे बाहर ममालिक में जाके तालीम हासिल करने के गया, तो मुझे बेहद खुशी हुई कि मैं समझा कि चंद्रशेखर राव साहब ने बड़ा अच्छा, उससे पहले की कांग्रेस गवर्नमेंट ने भी ये बड़ा अच्छा इक़दाम किया था। अब हुआ ये है कि 2018 के बाद से ये स्कीम बिल्कुल ठप होकर रह गई है। मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही है कि अभी हाल ही में एक बात मालूम हुई, 3816 करोड़ का जो है बजट बिल्कुल फ्रीज कर दिया गया, जो रिएम्बर्समेंट और उसके फीस के लिए किया गया था। तो मुझे बात ये समझ में आई कि जो आप जो है आज से 8 दिन पहले जो है दलित बंधु के लिए आपने 3000 करोड़ का जो है अनाउंसमेंट किया। जब आप 3000 करोड़ का अनाउंसमेंट किया है तो मैं समझता हूं कि चंद्रशेखर राव साहब से या महकूमा फाइनेंस से जब आपके पास बजट होगा ही तो आप जो है 3000 करोड़ दलित बंधु के लिए आपने जो है उसको जो है अनाउंसमेंट किया था। तो फिर ये तो जो है ये स्कीम बहुत पहले से चल रही है, 2018-19 से चल रही है। तो फिर ये स्कीम का बजट रोकने का मतलब, फाइनेंस का बजट रोकने का मतलब मेरे समझ में नहीं आया। अब सबसे पहले 1015 करोड़ का बजट जो है, उसके बाद अभी हाल ही की खबर ये सुना गया है कि डिपार्टमेंट से जो है 3 जो हुकूमत के जो है अहकामात के बरपर। तो मैं चंद्रशेखर राव साहब से ये बात पूछना चाहूँगा कि जब आपने जो है नेमत गनीमत जो बच्चों के लिए दी थी, 20 लाख रुपए की रकम मामूली रकम नहीं होती, ये बड़ा अच्छा इक़दाम था। हमको भी बड़ी खुशी थी, तमाम अवाम भी आपके इस फैसले से जो है बहुत खुश थे। हम ये समझ रहे थे कि ये 20 लाख की जो है आप जो इमदाद बच्चों को आगे पढ़ने के लिए दे रहे हैं, ये बड़ी नेमत गनीमत थी। और जो पसमानदा तबक़ात हैं, जो बिल्कुल माशी तौर पर परेशान हाल हैं, जिसके बाद पढ़ने के लिए आगे कोई पैसा नहीं था, तो ये 20 लाख की रकम मंजूर करना एक बड़ा कारनामा था, जिसकी हम सताइश भी करते हैं। मगर उसके बाद एक चीज़ भी मैं ये कहना चाहूँगा कि सताइश के साथ साथ मुझे तनखीद भी करनी पड़ रही है अब इस वास्ते कि जो बच्चे आला तालीम हासिल करने के लिए बाहर जा चुके हैं, किसी ने कर्जा लिया था, किसी ने जो है कुछ अलग अलग तरीके से जो पैसे अदा कर दिए, मगर हो ये रहा है कि तलबा और उनके वालिदैन इतने परेशान हैं इस वक्त, क्योंकि वहाँ पर फीस ना देने की वजह से उनके जो सर्टिफिकेट वगैरह रोक दिए गए हैं। तो बड़ी मायूब बात है, क्योंकि चंद्रशेखर राव साहब इसके ऊपर एक नज़र आप ये डालिए कि जब आपने 20 लाख रुपए सैंक्शन करके फ़ीस रिएम्बर्समेंट होने दीजिए या स्कॉलरशिप होने दीजिए उसके लिए, तो आप फिर उसको जो है ये थोड़ा इस पर जहन नशीन करते हुए इमीडिएट तौर पे इसके ऊपर एक फौरी तौर पे अगर आप इक़दाम करेंगे तो मैं समझता हूँ कि जो बच्चे बाहर तालीम हासिल करने के जा रहे हैं, नित नए परेशानी में मुब्तला हैं, उनके सर्टिफिकेट रोक दिए गए हैं, औलिया तुलबा ख़ास तौर से परेशान हैं। तो इस मौके के पर मैं आपसे इस बात की मैं गुजारिश भी करना चाहूँगा, और मुझे बड़ी तकलीफ़ भी हो रही है कि चंद्रशेखर राव साहब, आप इस बात को सोचिए कि जब आपने 20 लाख सैंक्शन किए तो हज़ारों दुआएं निकली थी, हज़ारों बच्चे जो है आला तालीम हासिल करने के लिए चले गए थे। अब लाखों तुलबा ऐसे हैं आपकी इस बजट को फ्रीज करने की वजह से और परेशान हाल ज़िंदगी गुजारने में मजबूर हो गए। और सबसे अहम बात यह है
کہ جو لوگ تعلیم حاصل کر کے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے وہاں سے ڈگری حاصل کرنے کے لیے جس امید کے ساتھ وہاں پر گئے تھے، اب وہاں کے کالج کے جو بھی انتظامیہ ہیں وہ بھی صحیح بات ہے ان کی، کیونکہ جب آپ وہاں پر جب تعلیم ہو رہی ہے، جب ان کا جو خرچہ ہو رہا ہے اس کو دینا ضروری تھا، تو اب جب ان کے سرٹیفکیٹ نہیں ملیں گے تو یہ ہماری ریاست کی بھی بدنامی ہو رہی ہے اس کے اندر۔ یہ سب سے بڑی چیز چندر شیکھر راؤ صاحب کو غور کرنا چاہیے کہ یہ ریاست کی بدنامی ہے۔ ہندوستان کی ایک ریاست جو سب سے امیر ریاست کہلائی جاتی تھی، اس ریاست کی بدنامی ہے۔ تو میں چندر شیکھر راؤ صاحب سے اس بات کا جو ہے مطالبہ کرنا چاہوں گا، خواہش کرنا چاہوں گا کہ فوری طور پر اقدام کرتے ہوئے اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو بجٹ آپ نے فریز کر دیا ہے، جو بچے وہاں پریشان حال زندگی گزار رہے ہیں یا ان کے ماں باپ اولیاء طلبہ جو پریشان زندگی گزار رہے ہیں، ان کو پریشانی ختم کرنے کے لیے، ان میں جو بے چینی پھیلی ہے اس بے چینی کو دور کرنے کے لیے یقیناً مجھے چندر شیکھر راؤ سے اس بات کی امید ہے۔ کوئی ایک اچھا دل رکھتے ہیں، ایک تعلیم کے لیے بہت اچھے اقدامات بھی کیے، ٹیمریز کا بھی قیام عمل میں لایا۔ تو اسی طریقے سے میں چندر شیکھر راؤ صاحب سے جو ہے میں خصوصی طور پہ اس بات کی خواہش کرنا چاہوں گا کہ فوری طور پر اقدام کرتے ہوئے 3816 کروڑ کا جو بجٹ آپ نے فریز کیا ہے، 2019-20 میں جو ہے 1500 کروڑ کا بجٹ آپ نے روک دیا ہے، اس کو فوری طور پر جاری کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ کی بھی نیک نامی ہوگی اور عوام بھی آپ کی طرف تھوڑا راغب ہوں گے اور آپ کا ایک اچھا جو ہے میسج عوام تک پہنچے گا۔ قادری صاحب، میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ خاص طور پہ اس موقع پر جبکہ حضور آباد کے ایک ضمنی انتخابات کا بھی جو نا سامنا ہے شاید آنے والے وقتوں میں، تو اس کے پس منظر میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے اپوزیشن جماعتیں یہ عنوان کو لے کر کچھ آگے عوام میں جائے گی؟ بالکل، میں تو یہ چاہ رہا ہوں کہ اس مرتبہ جس طریقے سے حکومت کو جو ہے ہر طریقے سے حکومت کے پر نکتہ چینی ہو رہی ہے تو اب اپوزیشن کی یہ اہم ذمہ داری ہے کہ اپوزیشن کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ حکومت کو ہلایا جائے، حکومت تک نالج لایا جائے اور حکومت کو جو ہے اس بات پہ جو ہے ان کے اوپر دباؤ ڈالا جائے کہ یہ کام آپ کو کرنا ہی کرنا ہے۔ تو یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ چاہے کانگریس ہو، چاہے ٹی ڈی پی ہو، چاہے پھر بھارتیہ جنتا پارٹی ہو یا اور کوئی دوسری پارٹی ہو، یہ لوگوں کا اب یہ فریضہ بنتا ہے کہ اب آپ کو وقت اتنا اچھا موقع آپ کو ملا ہے کہ آپ اپوزیشن کا صحیح رول ادا کرتے ہوئے یہ آنے والے الیکشن میں ایسے کینڈیڈیٹ کو جو کامیاب کیجئے جو واقعی اپنے خدمت وہاں کے لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے حضور آباد کی ترقی کے لیے کام کیا ہے، چاہے وہ ایٹالہ راجندر ہو یا اور کوئی ہو۔ مگر میں یہ خاص طور سے اپوزیشن سے اس بات کا بھی مطالبہ کرنا چاہوں گا کہ اب وقت ہے آپ کے پاس کہ اپوزیشن کیا ہے، اپوزیشن کیا ہوتی ہے، حکومت کو اپوزیشن کا سامنا کرنے کے لیے کس مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ جی اب دیکھیے پارلیمنٹ میں آج 8 دن سے جو ہے پارلیمنٹ بالکل اپوزیشن چلنے نہیں دے رہی ہے، تو کیا یہاں کی اپوزیشن یہ بات نہیں سوچ سکتی کہ یہاں کے بھی الیکشن میں آپ ٹی آر ایس کو جو ہے اس بات پہ جو ہے منائیے کہ حق بات کے لیے کام کیجئے، اس کو جو ہے پریسٹیج کا معاملہ بنائیے، آپ جو ہے پیسوں کا خرچہ کر کے یا کچھ کر کے اس کو پریسٹیج بنا کے الیکشن جیتنے کی بات نہیں ہے۔ یہاں سوال الیکشن ہوتا ہے عوام کی بھلائی بہبود کے لیے، ان کی خدمت کرنے کے لیے، ان کو زیادہ سے زیادہ سہولتیں بہم پہنچانے کے لیے۔ تو پھر ایک مرتبہ میں چاہے وہ ریونت ریڈی صاحب ہوں یا بنڈے سنجی صاحب ہوں یا اور کوئی دوسری پارٹی کے بہت بڑے بڑے لیڈران ہیں، ان سے اب یہ اتنا اچھا سنہری موقع ملا ہے کہ اپوزیشن کو اپنی جو ہے بات منوانے کا، اور اپوزیشن کیا ہے یہ حکومت کو دکھانا اس وقت ان کی اہم ذمہ داری ہے۔ اگر اس وقت اپوزیشن جاگتے ہوئے خواب غفلت سے جاگتے ہوئے واقعی اپوزیشن کا رول نبھائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک صحیح کینڈیڈیٹ جو ہے حضور آباد سے کامیاب ہو کے آئے گا۔ قادری صاحب، چونکہ آپ تقریباً ویلفیئر کا کام دیکھتے ہیں اور ایسے کئی ایک اقدامات کرتے ہیں جس سے عوام کو سہولت ہوتی ہے، تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا جو اوورسیز طریقے سے جو ابروڈ میں جو نوجوان ہیں وہاں سے اگر آپ کو کانٹیکٹ کرتے تو اس بیسس کے اوپر کیا آپ یعنی نمائندگی حکومت سے کرنے کے موقف میں ہے؟ اگر ہے تو ان کا فون نمبر دیجیے تاکہ وہ لندن ہو یا امریکہ ہو یا انگلینڈ ہو یا آسٹریلیا ہو، وہاں سے آپ کو کانٹیکٹ کچھ نہ کچھ آپ کی طرف سے کچھ مدد۔ بڑا اچھا سوال ہے جناب علی۔ میں تو جو ہے اپنے آپ کو ایز اے کمیونٹی ہیلتھ افسر ریٹائرڈ ہونے کے بعد میں نے اپنے آپ کو جو ہے ملت اور قوم کی بات کر رہا ہوں، ملت کے ساتھ ساتھ قوم کی بات کرنا ہوں، کیونکہ شمشاد قادری پہلے ہندوستانی ہے، بعد میں ہندو مسلم سکھ عیسائی کچھ بھی ہوگا، مگر میں ہندوستانی ہونے کے ناطے میری ایسوسیشن کی جو اہم ذمہ داری یہ ہے کہ جو لوگ مصیبت زدہ ہیں، جو لوگ پریشان حال ہیں، ان کی جو ہے مدد کرنا سب سے بڑی شمشاد قادری اور آل انڈیا مائنارٹی ویلفیئر ایسوسیشن کی ذمہ داری ہے۔ آپ میرا فون نمبر سب کو دیجیے، یقیناً میرے سے جتنی کوشش ہوگی میں زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہوئے حکومت پر نمائندگی
करते हुए इस बात की मैं कोशिश करूंगा, इस बात का मैं दबाव बनाऊंगा कि ये जो स्कॉलरशिप का, ओवरसीज स्कॉलरशिप हो या फीस रिइंबर्समेंट का मामला हो, चंद्रशेखर राव साहब से भी हम इसकी भी जो है नुमाइंदगी करेंगे, और करते हुए इस बात को हम यकीन बनाने की कोशिश करेंगे कि जो लोग परेशान हाल वहाँ ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनके लिए फिर फीस रिइंबर्समेंट का इंतज़ाम हो और ओवरसीज स्कॉलरशिप जो उसको ज़्यादा से ज़्यादा मिले। मेरा नंबर है 739-631-3971। फिर एक मरतबा मैं कहता हूँ 739-631-3971। जितने मेरे स्टूडेंट्स वहाँ पर मुसीबत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो परेशान हाल है, इस नंबर पे फ़ोन कीजिए, आपके नाम वगैरह मेरे पास भिजाइए। यकीनन मैं कलेक्टिव बार्गेनिंग के ज़रिए हुकूमत को इस जानिब तवज्जो मुंतकिल कराते हुए उसको ज़्यादा से ज़्यादा इस बात की हम कोशिश की जाएगी कि जो बजट फ्रीज किया गया है, जो आपकी फ़ीस रिइंबर्समेंट नहीं हो रही है, उसको हुकूमत जो है दिलचस्पी लेते हुए आपकी मुश्किल को दूर करें। तो जैसा कि नाजरीन आपने देखा कि ख़ास तौर पे जो ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, अमेरिका और ऐसे जो अब्रोड के अंदर जितने भी स्टूडेंट्स वहाँ पे रीइंबर्समेंट जो ये जो ओवरसीज़ है उनके लिए जो है ना, मैं ये ASJ न्यूज़ की छोटी सी आवाज़, जो खादरी साहब की आवाज़ हम हमारे न्यूज़ चैनल के ज़रिए आप तक पहुंचा रहे हैं। जैसा कि उन्होंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, आप अमेरिका हो, लंदन हो या कहीं भी हो, वहाँ से आप उनके नंबर पे उनको कॉन्टैक्ट कीजिए और इस मामले में उनकी जानिब से जो भी मुमकिन जो मदद हो सकती है हुकूमत के हवाले से नुमाइंदगी के लिए, इंशाल्लाह ज़रूर वो करने के लिए तैयार है। इसी बात से के साथ हम आज की बात ख़त्म करते हैं। एक नए उन्वान के साथ फिर आपके रूबरू पेश करेंगे हमारे खादरी साहब को। अल्लाह हाफ़िज़।